बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आप लोगों को शब मेराज बहुत बहुत मुबारक हो, और एक दूसरे के लिए खूब दुआएं करें कि अल्लाह ताला सब के लिए आसानियाँ करे। जिसके जो जो मसले मसाइल हैं अल्लाह पाक अपने करम से उसको हल फरमा दे, और सब अपने घरों में खुशहाल रहें, खुशबाश रहें। आमीन सुम्मा आमीन। मैं भी आप सब लोगों के लिए बहुत दुआ करती हूँ। आप भी मेरे लिए, मेरे बच्चों के लिए बहुत दुआ किया करें। और आज कोई ख़ास व्लॉग नहीं है। आज मैं अपनी नवासी की आपके साथ बेस्ट स्टोरी शेयर करूँगी। मेरी एक ही बेटी है मिधत, और उसकी माशाल्लाह से 3 बच्चे हैं, 2 बेटियाँ और 1 बेटा। उसकी सेकंड वाली जो बेटी थी ना, अरवा फ़ातिमा नाम था उसका, तो वो माशाल्लाह से हुई 8 अगस्त 2017 की ये बात है। 8 अगस्त 2017 को वो पैदा हुई। तो बड़ी बेटी जो है आतिका फ़ातिमा, वो लेडी डिफरेंट हॉस्पिटल में हुई थी। बहुत अच्छा हॉस्पिटल है हर लिहाज से। मेरे ख़ुद के बच्चे भी मिधत जो है ना, वो वहीं पर ही लेडी डिफरेंट में हुई थी। तो बहुत मुतमईन थे हम उस हॉस्पिटल से। तो आतिका फ़ातिमा वहीं पर हुई। लेकिन क्योंकि अभी आतिका फ़ातिमा छोटी थी, पौने 2 साल की थी, तो अरवा की पैदाइश हो गई। तो इसलिए हमने सोचा कि करीबी हॉस्पिटल में नाम लिखवा लिया जाए। तो बिल्कुल मेडिकल इनके घर के बिल्कुल 5 मिनट के फासले पर ही है। सलीम सेंटर पे जो मेडिकल हॉस्पिटल है, वहाँ पर नाम लिखवा लिया, और वहाँ पर ऑपरेट से ही मतलब वो बच्ची पैदा हुई। अच्छा होता ये है कि जब भी प्रेगनेंसी में जितने दफ़ा भी अल्ट्रासाउंड वगैरह होते हैं, तो उसमें सब बच्चे की कंडीशन वगैरह जो है ना, वो पता चल रही होती है कि दिमागी क्या हालत है बच्चे की, जिस्मानी क्या हालत है, पोजीशन है क्या नहीं, सब कुछ। तो बिल्कुल इन लोगों ने बताया ही नहीं कि क्या है बच्ची के साथ क्या मामलात हैं, क्या नहीं है। अब वो जब बच्ची पैदा हुई तो मैं हॉस्पिटल में ही थी। तो जैसे ही बच्ची को मेरी गोद में ला के दिया, तो वो बच्ची मतलब निगाहें उसकी ना एक जगह ठहर नहीं रही थी। अब तो पहले तो के बच्चे तो आंखें बंद रखते थे ना, अब के बच्चे तो आपको पता ही है कि आंखें कैसे खोल के ही रखते हैं वो हर वक्त, और मतलब टकर टकर देख रहे होते हैं। लेबर रूम से बाहर आते ही देख रहे होते हैं सब कुछ। तो जैसे ऑपरेशन थिएटर से लाकर नर्स ने मेरे गोद में दी बच्ची को, तो वो बच्ची मतलब मुझे थोड़ी नॉर्मल नहीं लगी कि ये नॉर्मल जैसे एक बच्चा होता है और वो सब देखता है या कुछ उसकी वो होती हैं। तो वो बच्ची ना मुस्तकिल मतलब उसकी आंखें ना इधर उधर जैसे घूमती हैं ना, आंखें इस तरह कर रही थी। खैर जब तो मैंने कोई इतना वो नहीं किया। और फिर शाम में जैसे फिर मैंने बोला अपने दामाद से भी और बेटी से भी कि मुझे ना ये बच्ची की सही नहीं लग रही है। तो वहाँ पर नर्सरी वगैरह में सही चेकअप वगैरह उसका हुआ, तो वहाँ भी डॉक्टरों ने बोला कि सही है बच्ची, कोई मसला नहीं है इसके साथ, ये है वो है। बहरहाल लेकिन मेरा दिल को किसी तरह तसल्ली नहीं हो रही थी। तो फिर दूसरे दिन मेरे दामाद ने बहुत यानी मेरे कहने के ऊपर दूसरे जगह भी उसको टेस्ट करवाया, बच्ची को चेक करवाया। मैं खुद लेके गई बच्ची को, वो भी करीबी हॉस्पिटल था, वहाँ पर लेके गए, वहाँ पर भी चेक वगैरह किया डॉक्टर ने अच्छी तरह। तो आँखें नाक कान सब कुछ चेक किया उसका बच्ची का, लेकिन उसने भी यही बोला कि सही है बच्ची, नॉर्मल है। लेकिन पता नहीं मुझे ऐसा लग रहा था कि ये बच्ची सही नहीं है। हमने भी जाहिर सी बात है अपने बच्चे पाले हैं ना, तो एक अजीब सा वहम सा था मेरे कि ये बच्ची शायद नॉर्मल नहीं है, सही नहीं है ये बच्ची, क्या मसला है इसके साथ, कुछ मसला है। मैं बार बार यही बोलती रहती थी। मिदत कहती थी अम्मी आप तो वहम करती हैं इतना, कोई मसला नहीं है, सही है। कितनी दफ़ा डॉक्टरों को चेक करा दिया, ये हो गया वो हो गया। अच्छा जी चलें कोई बात नहीं। वो बच्ची माशाल्लाह से 1.25 महीने की हो गई। अब मतलब जब 1.25 महीने की हो गई वो बच्ची, तो ये हमारे यहाँ रुकने के लिए आई मिधत। तो वो बच्ची क्या करती थी कि फीड करती थी ना, मतलब तो फ़ौरन नाक से ना दूध निकालती थी वो। फीडर पीती थी वो, माँ का तो फीड किया नहीं था उसने, तो फीडर पीती थी। तो जैसे ही वो पी के चुकती ना, थोड़ी देर के बाद ही वो नाक से, बच्चे तो जैसे अगर उल्टी वगैरह भी करते हैं तो मुंह से दूध निकालते हैं ना, तो नाक से उसके आता था। तो ये भी मुझे तशवीश वाली बात लग रही थी वो। बहरहाल फिर मैंने कुछ ऐसा ज़िक्र नहीं किया। मैंने कहा बोलेंगे कि बार बार बोलती हैं कि वहम हो गया अम्मी को, तो इसलिए फिर मैंने कुछ ऐसा बोला नहीं। फिर भाई क्या हुआ कि तकरीबन 1.25 महीने की जब वो बच्ची हुई, तो उस बच्ची का सर ना बड़ा होना शुरू हो गया, अरबा फ़ातिमा का। तो वो बच्ची वैसी दिखती थी, मतलब पूरी आंखें उसकी यूँ गोल गोल घूमती रहती थी, जैसे देख रही होती थी ना तो उसकी आंखें यूँ यूँ चल रही होती थी। और ज़्यादा मूवमेंट भी नहीं करती थी, बस जिस तरफ लिटा दिया लेटी हुई है, या कोई ऐसी उसकी मूवमेंट नहीं थी बच्ची की। तो फिर मतलब उसका सर थोड़ा सा बड़ा बड़ा सा लगने लगा। इन लोगों को खुद भी फील हुआ कि हाँ इसका सर थोड़ा सा ना आम नॉर्मल बच्चों से थोड़ा बड़ा है। तो मैंने कहा फिर भी बेटा एहतियातन इसको चेक करा दो क्या मसला है क्या नहीं। तो बहरहाल ये लोग फ़ौरन लेकर इसको
ہاسپٹل گئے تو وہاں پر جب اس کا چیک اپ وغیرہ ہوا تو بھائی یہ پتہ چلا کہ اس بچی کے دماغ میں پانی ہے. تو یہ تو پتہ ہی ہے آپ کو کہ کتنا سیریس مسئلہ ہے. جس بچی کے دماغ میں بچوں کے پانی ہوتا ہے تو وہ بالکل ٹھیک ہوتے نہیں. ابھی بھی میری نظروں کے سامنے ایک بچہ ہے تقریباً 12 سال کا وہ ہو گیا اور اتنا بڑا اس کا سر ہو گیا لیکن وہ بچہ بس بیچارہ ایک زندہ لاش کی طرح ہی زندگی گزار رہا ہے. صرف لیٹا ہی رہتا ہے اور اس کا سر کافی بڑا ہو گیا ہے. ہر مہینے اس کا سر کا پانی نکالا جاتا ہے. ماں باپ کے ساتھ مسئلے مسائل اور یہ سب کچھ ہی چل رہا ہے. تو بہرحال اب بہت زیادہ تشویش کی بات تھی. بہت زیادہ ہم لوگ پریشان ہوئے اور بہت بچی کو لے کے ادھر ادھر بھاگے. بہرحال پھر جناح میں اس کو ایڈمٹ کروایا بچی کو اور وہاں تقریباً وہ 20-22 دن ایڈمٹ رہی بچی. تو وہاں پر بھی بس یہی ہوتا تھا. ظاہر سی بات ہے آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے آج کل کیا حالات و واقعات ہیں اور کیا وہ ٹریٹمنٹ تو اس کا ہو رہا تھا کیونکہ میڈیکل سے ہی میرے داماد کا بھی تعلق ہے تو وہ اس کی وجہ سے اس کا اچھا ٹریٹمنٹ تو وہ کر رہے تھے. دیکھ بھال تو کافی کر رہے تھے لیکن وہ ایسے بچے پھر صحیح رہتے نہیں ہیں نا. تو اس بچی کی جگہ جگہ سے وہ چھلنی ہو چکی تھی. اس کے دماغ کا پانی نکالا جاتا تھا. اتنی بڑی موٹی سرنج بھر کے وہ نکالتے تھے پانی. دن میں مدت رکتی تھی وہاں پر پورا دن کیونکہ میرے مدرسے کا بھی مسئلہ تھا اور رات میں پھر میں رکتی تھی. پھر میں رات میں رک کے پھر گھر آتی تھی. پھر سارے دن گھر کا کام کرنا, مدرسے جانا, پھر رات کو مطلب مستقل تھکن ہی تھی. تو اسی دوران اچھا میرا عمرے پہ بھی جانے کا نا ہو گیا. میں نے کب سے وہ فارم وغیرہ جمع کرائے ہوئے تھے لیکن آ ہی نہیں رہا تھا. تو اچانک سے ہی میرا عمرے پہ بھی جانے کا ہو گیا. تو میں اپنے بیٹے کے ساتھ عمرے پہ چلی گئی. اب وہاں جا کر بھی بس میں ہر وقت روتی رہتی ہوں اور نا دعا کرتی رہتی کہ اللہ تعالیٰ اربا فاطمہ کو صحت دے دے. اللہ تعالیٰ سے اربا فاطمہ صحت یاب ہو جائے, اچھی ہو جائے, وہ ٹھیک ہو جائے. بس یہی مطلب نا ہر وقت میرے لبوں پہ نا بس ایک ہی دعا تھی اور مجھے کچھ ہوش ہی نہیں تھا. کوئی دعا ہی نہیں ہوتی تھی میرے بس میں مستقل یہی بولتی رہتی تھی. تو بس پھر ایک رات جب میں سوئی نا وہیں پر مدینے میں تھے ہم لوگ. تو جب میں سوئی تو بس مجھے جیسے خواب میں مجھے کوئی بول رہا ہے کہ تم یہ نہیں بولو کہ اللہ تعالیٰ اس کو صحت دے دے, تم یہ بولو کہ اللہ تعالیٰ میری بیٹی کی آزمائش کو ختم کر دے اور اس بچی کی بھی آزمائش کو ختم کر دے. تو میں اٹھی صبح تو مجھے اچھی طرح وہ خواب یاد تھا. بس پھر میں نے یہی دعا کرنا شروع کر دی ہر وقت نماز کے بعد. وہاں روضہ رسول کو دیکھتے ہوئے مستقل یہی دعا مانگتی رہتی کہ اللہ پاک تو میری بچی کی آزمائش کو ختم کر دے. یہ ایک آزمائش ہی نا, ماں باپ نہیں دیکھ سکتے اپنے بچوں کو تکلیف میں. تو ایسی مجھے بھی اپنی ظاہر سی بات ہے کہ یہ تھا کہ میں یہاں پر ہوں. پہلے تو میں رات کو رک جاتی تھی, اب پتہ نہیں کیا وہاں پر کیسے ہو رہا ہوگا, کیا ہو رہا ہوگا, یہ ٹینشن سوار رہتی تھی. تو بہرحال میں وہیں پر ہی تھی. تو مجھے 3 دن بعد یہ اطلاع ملی وہاں پر, مطلب ہمارے آنے میں 3 دن تھے. تو مجھے یہ اطلاع ملی کہ اس بچی کا انتقال ہو گیا اربا فاطمہ کا. تو بہرحال بہت زیادہ دکھ اور غم تو تھا لیکن وہی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے وہ بہتر ہی کرتا ہے. اور بہت بہتر ہی ہوا میری بچی کے حق میں بھی اور اس بچی کے حق میں بھی, کیونکہ بہت زیادہ اس بچی نے پیدا ہوتے ہی جو تکلیفیں اٹھائی ہیں. تو 3 مہینے وہ زندہ رہی ہے, تقریباً 3 مہینے 10 دن. تو تکلیف ہی مستقل اس بچی نے اٹھائی ہے. تو وہ بس اللہ تعالیٰ نے اس کی آزمائش بھی ختم کی اور میری بچی کی آزمائش کو بھی ختم کر دیا. اور آج وہ ہوتی تو ماشاءاللہ سے وہ 5 سال کی ہوتی. بہرحال اللہ تعالیٰ جو کرتا ہے بہتر کرتا ہے اور ماں باپ کے لیے بخشش کا انشاءاللہ ذریعہ بنے گی وہ بچی. کہتے ہیں کہ جس کا چھوٹا بچہ چلا جاتا ہے دنیا سے تو اس ماں باپ کے لیے بخشش ہی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ بخشش ان کی فرما دیتا ہے. تو انشاءاللہ جو بھی ہوا اللہ تعالیٰ نے بہت بہتر ہی کیا اور اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم ہے. اپنے بندوں پہ ان کی برداشت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا. انسان ہی ناشکرا ہوتا ہے جو ہر وقت اللہ کی ناشکری کرتا ہے. اللہ تعالیٰ تو بہت رحم کرتا ہے اپنے بندوں کے اوپر. تو بس یہ تھی میری نواسی کی ڈیتھ اسٹوری جو کہ میں بہت دن سے سنانا چاہ رہی تھی آپ کو. اب اس کے 2 بچے ہیں, ایک بیٹی ہے ماشاءاللہ سے عاتقہ فاطمہ 8 سال کی ہو چکی ہیں وہ, اور ایک بیٹا ہے وہ ماشاءاللہ سے 2.25 سال کا ہو گیا ہے. تو بس اللہ تعالیٰ صحت سلامتی رکھے بچوں کی, اور جو بھی بچے اس طرح کے بیمار ہیں اور جو نہیں ٹھیک ہو سکتے اللہ پاک بس ان کے ساتھ عافیت والا ہی معاملہ فرمائے. چلیں جی, اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.